हूद आयत नंबर 93। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुआइब अलैहिस्सलाम ने यह भी फरमाया, वया कौम अमलू अला मकानतिकुम, ऐ मेरी कौम का अंदाज़ देखो, पैगम्बर का बयान देखो। फिर भी फरमाया, ऐ मेरी कौम अमल करो तुम अपने तरीके पे, इन्नी आमिल, बेशक मैं भी अमल करने वाला हूँ। जब तुमने मेरी बात माननी सुननी नहीं है तो फिर जो चाहो करते हो तो वो करो, लेकिन अपने तरीके पर अमल करता रहूँगा। लेकिन याद रखना, सौफ तअलमून, अन करीब तुम जान लोगे, मैं यअतिही अज़ाबुन युख़ज़िही, उसको कि जिस पर अज़ाब आएगा ऐसा कि जो उसको रुसवा करेगा। व मन हुआ काज़िबुन, और उसको भी जान लो जो झूठा है, कौन सच्चा है, कौन फरमाबरदार है, कौन नाफरमान है, कौन अज़ाब का मुस्तहिक़ है, कौन निजात का। वर्तक़िबू इन्नी माहुकुम रक़ीब, इंतज़ार करो तुम, बेशक मैं भी तुम्हारे साथ इंतज़ार करने वाला हूँ। वलम्मा जा अमरुना, और जब आया हमारा हुक्म मदियन की, काफ़ी आबादी थी उस इलाके की, मरकज़ी मंडी थी, वहाँ मकामी लोग भी होते थे और बैरूनी भी होते थे। तफसीरों में आया कि एक दिन ऐसा हुआ, इंतहाई शदीद गर्मी फैली कि लोगों के सांस रुकने लगे। मर्द, औरतें, बच्चे, बूढ़े, जवान, मुसाफिर, मकामी सब परेशान हो गए कि अल्लाह ताला की कुदरत के शुआइब अलैहिस्सलाम, उनके घर वालों और ईमान वालों को कुछ न हुआ। हालांकि ये भी तो वहीं मौजूद थे ना, लेकिन मुजरिम परेशान हो गए। घर से बाहर निकल आएगी, खुली हवा लगेगी, अल्लाह ताला की कुदरत, एक गहरे बादल का टुकड़ा आया, चंद आदमी उसके नीचे जाके खड़े हुए तो उनका सांस कुछ ठीक हो गया और उन्होंने बाकियों को भी आवाज़ दी, इधर आ जाओ, तो यहाँ सुकून है। तो अल्लाह ताला बेहतर जानता है कि उस दरमियान में, यानी कि घंटा गुजरा या 2 घंटे, बहरहाल सब मुजरिम वहाँ इकट्ठे हो गए और बड़े खुश हो गए कि यहाँ हमारा सांस आसानी से आ जा रहा है। अल्लाह ताला की कुदरत की उस बादल से आग बरसी और साथ डरावनी आवाज़ आई जिससे उनके कलेजे फट गए और सब झल के मर गए। और अल्लाह ताला की नाफरमानी का नतीजा बहुत सख्त होता है। फरमाया, जब हमारा हुक्म आया, बादल की सूरत में आग बरसी, सब तबाह हो गए। नज्जैना शुआइबा वल्लज़ीना आमनू मअहू, निजात दिया हमने शुआइब अलैहिस्सलाम को और उन लोगों को जो उनके साथ ईमान लाए थे, बिरहमतिम मिन्ना, अपनी मेहरबानी के साथ, वअख़ज़तिल लज़ीना ज़लमुस्सैहा, और पकड़ा उन लोगों को जिन्होंने जुल्म किया था चीखने। पहले डरावनी आवाज़ आई जिससे उनके कलेजे फट गए, फिर आग बरसी, फ़अस्बहू फ़ी दियारिहिम जासिमीन, बस हो गए वो अपने घरों में, यानी कि घुटनों के बल बैठने वाले। जो बाहर थे वह तबाह हुए और जो घरों में थे वो वहाँ घुटनों के बल गिर के तबाह हो गए। ऐसे महसूस होता था कि कअल्लम यग़नऊ फ़ीहा, गोया कि वो कभी उन घरों में आबाद ही नहीं हुए थे। वो घर जहाँ हर वक्त चहल पहल थी, भंगड़े और नाचते, रंगारंग की बातें थीं, वहाँ अब किसी का नाम और निशान भी नहीं। अला ख़बरदार, बुअदल लिमदियन, दूरी हुई मदियन कौम की अल्लाह ताला की रहमत से, कमा बाइदत समूद, जैसे दूरी हुई थी समूद कौम रब की रहमत से। इन पर फटकार पड़ा, यहाँ तक कि हज़रत शुआइब अलैहिस्सलाम की कौम की तबाही का ज़िक्र भी था। आगे मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़े का ज़िक्र आता है। शायद आपस में रबत ये हो कि मूसा अलैहिस्सलाम ने शुआइब अलैहिस्सलाम की बड़ी बेटी सफ़ूरा रहिमहल्लाहु ताला के साथ निकाह किया था। रबत बता रही हूँ जिसका ज़िक्र सूरतुल क़सस में आता है। शुआइब अलैहिस्सलाम ससुर हुए, मूसा अलैहिस्सलाम दामाद। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वलक़द अरसलना मूसा बिआयातिना, अलबत्ता तहक़ीक़ भेजा हमने रसूल बनाकर मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी निशानियाँ दे के, वो 9 मोइज़े जिनका जिक्र कुरान मजीद में है। एक असा मुबारक को डालते तो अज़दिहाब बन जाता, हाथ गिरबान में डालते थे सूरज की तरह रोशन हो जाता था। उनके अलावा उस कौम की नाफरमानी की वजह से इन पर क़ास साली मुसल्लत की गई और फलों में कमी हुई तो अल्लाह ताला ने इन पर मेंढक मुसल्लत किए, खून का अज़ाब मुसल्लत हुआ। खाना सालन पकाते खून बन जाता था, पानी खून बन जाता था, दूध खून बन जाता था। उसके अलावा अल्लाह ताला ने उन पर जुइयाँ मुसल्लत फरमाई, तो एक को ना उतारते 4 चमड़ जाती थी, एक जू को निकालते, हर वक्त खारिश ही रहती थी। वक्फे वक्फे से इन पे ये अज़ाब आया, मगर उन्होंने अल्लाह ताला की नाफरमानी नहीं छोड़ी थी, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का साथ नहीं दिया। अलबत्ता जादूगर ईमान ले आए, व सुल्तान मुबीन, और खुली सनद देख कर भेजा, इला फ़िरऔन व मलइही, फ़िरऔन उसकी जमात की तरफ। मिस्र की ज़बान में सदर को फ़िरऔन कहते थे, ठीक है, लफ्ज़ फ़िरऔन की तशरीह बता रहे हो। जिस तरह हम बादशाह को सदर कहते हैं ना, रूम के बादशाह को कैसर कहते थे, ईरान के बादशाह का लक़ब किसरा होता था, और फ़राना मिस्र बहुत सारे आए हैं। और मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने का जो फ़िरऔन था, आवाज़ें आपकी बहुत तेज़ हैं,
ایک کلاس میں ڈسٹربنگ مچائی ہوئی ہیں انہوں نے۔ اس کا نام ولید بن مصعب بن ریشان تھا، بڑا ہوشیار اور چالاک آدمی تھا، جیسے آج کل لیڈرز ہوتے ہیں، سیاست ہوتی ہے، بالکل فرعونی صفت پن ہے، اندر سے کچھ ہو رہا ہے، باہر سے کچھ ہو رہا ہے، عوام کے ساتھ کچھ ہو رہا ہے، خواص کے ساتھ کچھ ہو رہا ہے، بالکل فرعونی مزاج کے ہیں، سارے نہیں بات کری کچھ۔ اور فرعون بڑا ہوشیار تھا، بڑا شاطر، حق کو ختم کرنے والا، حق والوں کا بڑا دشمن تھا۔ فاتبعوا امر فرعون، بس ان لوگوں نے پیروی کی فرعون کے حکم کی، حکومت اقتدار اس کے پاس تھا، اس لیے لوگوں نے اس کی اتباع اور پیروی کی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما امر فرعون برشید، اور فرعون کا حکم درست نہیں تھا، لیکن دنیا داروں، دولت مندوں نے فرعون کا دامن ہی پکڑا، سرداری اس کی آخرت میں بھی قائم رہے گی۔ کیسے؟ فرمایا یقدم قومہ یوم القیامتی، آگے آگے ہوگا وہ اپنی قوم سے قیامت والے دن، آگے فرعون ہوگا، اس کے پیچھے حامان، پھر قارون، پھر دوسرے افسر، فاوردہم النار، پس وہ داخل کرے گا ان کو آگ میں، یہاں تک کہ آگے چلتا تھا نا وہاں بھی آگے چلے گا، یہاں بھی تو آگے چلتے وہ بئس الورد المورود، اور برا ہے وہ گھات اتارے جانے کا۔ اب ورد کا معنی ہے پانی کا چشمہ، مورود کہتے ہیں اس جگہ کو جہاں پیاسے جانوروں کو پانی پلانے کے لیے اتارا جاتا ہے۔ تو جانور پانی کے چشمے پر جب جاتے ہیں تو آگے پیچھے لائن لگی ہوتی ہے، جس طرح جانوروں کے لیے وہ چشمہ گھاٹ ہے، اس طرح فرعونیوں کے لیے بھی دوزخ گھاٹ ہوگا جس میں وہ اتارے جائیں گے۔ وہ اتبعوا فی ھذہ لعنہ، اور پیچھے لگا دی گئی ان کے اس دنیا میں لعنت، کہ دنیا میں لوگ جب اس کا نام لیتے ہیں تو اس پہ لعنت بھیجتے ہیں۔ آج بھی اس کی لاش مصر کے عجائب گھر میں پڑی ہوئی ہے، لوگ اس کو دیکھ کے عبرت حاصل کرتے ہیں، کہتے ہیں یہ وہ لعنتی تھا جو اپنے آپ کو رب العلیٰ کہتا تھا۔ وہ یوم القیامہ، اور قیامت والے دن بھی لعنت اس کا پیچھا کرے گی۔ بئس الرفد المرفود، رفد کا معنی ہے عطیہ، تحفہ، مرفود کا معنی ہے جس کو تحفہ دیا گیا، تو معنی ہوگا برا ہے تحفہ جو ان کو دے دیا گیا، دنیا کا تحفہ بھی لعنت، آخرت کا تحفہ بھی لعنت جو اس کی گردن میں پڑا ہوگا۔ ذالک من انباء القری، یہ ہیں بستیوں کی خبروں سے جو مذکورہ واقعات ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کا، حضرت ہود علیہ السلام کی قوم کا، حضرت صالح علیہ السلام، حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کا، حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم کا، اسی طرح فرعون کا، جو بستیوں کی خبروں میں سے کچھ ہیں۔ من تبعیضیہ ہے، اور نقص علیک، ہم بیان کرتے ہیں ان کو آپ پر کہ نافرمانوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے کیا سلوک کیا۔ منہا قائم، تو بعض ان میں سے قائم ہیں۔ قوم سمود نے پتھروں کو تراش کر جو مکان بنائے تھے نا وہ آج بھی موجود ہیں، قائم ہیں۔ جو لوگ سیر کرنے کے لیے جاتے ہیں وہ دیکھتے ہیں چٹانوں میں بڑے بڑے کمرے بنے ہوئے ہیں مگر رہنے والا کوئی نہیں ہے۔ وہ حسید، اور بعض ان میں سے کٹی ہوئی ہیں، جیسے کھیتی کو کاٹ دیتے ہیں، اسی طرح کچھ بستیاں تباہ و برباد ہوں گی۔ ان قوموں سے عبرت حاصل کرو۔